हमें हमेशा यही सिखाया जाता है कि औरत ना कमज़ोर होती है, नाज़ुक होती है, वो और अकेले ज़िंदगी का बोझ नहीं उठा सकती। मगर क्या ये सच है या इसके पीछे कोई ऐसी खामोश ताकत छुपी है जो बड़े से बड़े तूफ़ान को भी ना हिला देती है? हमने ना ज़िंदगी में ऐसी बहुत सी औरतें देखी हैं कि ना जिन पर हालात का सबसे सख्त वार होता है, ना जिनके वसाइल बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, ना अपने भी साथ छोड़ जाते हैं, मगर वो फिर भी ना हिम्मत नहीं हारती हैं। आखिर उनके अंदर ये ताकत कहाँ से आती है? मतलब वो बिल्कुल थक हार चुकी होती है अपनी लाइफ से, मगर फिर भी वो हिम्मत नहीं तोड़ती हैं। ये ताकत किसी दौलत या बाहर के सहारे से नहीं आती, बल्कि ये इसकी अपनी अंदरूनी खुददारी से आती है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ताला आप सबको हमेशा आपके घरों में खुश और आबाद रखे, आपके घर में बहुत सारी खुशियाँ और बरकतें अता फरमाएं, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी जनाब, आज हम इस टॉपिक पे बातें करेंगे। मैं आपको 5 से 6 बातें और उसूल बताऊंगी जो इस तरह की औरतें होती हैं, वो कभी ना किसी का मोहताज नहीं होती हैं। और मैं आपको रेसिपी दे रही हूँ चिकन आलू के कबाब की, वो भी साथ वॉच कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें, बेल आइकन का बटन प्रेस कर दिया करें, ताकि मेरी हर मोटिवेशनल वीडियो और रेसिपीज़ वाली वीडियोस आपके सामने आए। एंड मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक एंड शेयर लाजमी कर दिया करें, ये आपकी तरफ से मेरा छोटा सा सपोर्ट होता है। तो मेरी वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि वो 5 बातें और 5 उसूल जो एक औरत को अंदर से इतना मजबूत बनाते हैं ना, कि इसे ज़िंदगी में कभी किसी का मोहताज नहीं बनना पड़ता है। और आप याद रखिएगा ना, औरत दिखने में तो बहुत नरम, बहुत नाजुक सी होती है, मगर जब उस पर वक्त पड़ता है ना, तो भी यकीन मानिए बड़े से बड़े जो पहाड़ होते हैं ना, बड़ी बड़ी चट्टानों से भी लड़ जाती है। उसका हौसला इतना बड़ा, इतना मजबूत हो जाता है जब उस पर पड़ती है, जब वक्त आता है। तो एक औरत इतनी कमज़ोर नहीं होती है, मीन्स कि वो बार बार गिर रही होती है, मगर फिर भी उसे उठना होता है अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए ना, सब कुछ करना पड़ता है उसे, वो हिम्मत नहीं हारती है। तो बस यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि मैंने चिकन और आलू दोनों बॉईल करने रख दिए थे। आलू बॉईल करके मैं इसे छील रही थी। उसके बाद चिकन में मैंने ना ब्लैक पेपर और थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट और सॉल्ट ऐड करके उसे बॉईल कर लिया था। आप पूरी कंप्लीट वीडियो देखते रहिएगा, वॉच कीजिएगा, तो आप देखते रहेंगे, मैं आगे आपको बताती भी रहूँगी मैंने इसमें स्पाइसेस क्या डाले थे। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। देखिए, पहली बात जो है ना, देखिए अपने दिन का ना आगाज़ शुक्र और भरोसे से करना। मतलब पहली और सबसे बड़ी बात ये है कि ना, जो औरत अपने दिन का आगाज़ शुक्र के साथ और इस यकीन के साथ करती है ना, कि उसका असल सहारा ज़मीन पर नहीं है बल्कि आसमान पर है, तो फिर उसे दुनिया की कोई भी कमज़ोरी ना नहीं कमज़ोर कोई भी कमज़ोरी ना कमज़ोर नहीं कर सकती। मतलब कोई भी चीज़ उसे कमज़ोर नहीं बना सकती। मतलब यूँ बात ले लें कि आपके पास दुनिया में, आपके पास वो औरत कामयाब है, वो कभी किसी का मोहताज नहीं बनेगी। मीन्स कि अगर उसके पास जो है ना, जो नेमतें हैं, जितना भी है, जितना भी उसके पास है, जो वसाइल हैं, उसमें अगर खुश रहती है ना और उस पर शुक्र अदा करती है, तो वो कभी किसी का मोहताज नहीं रहती। और फिर ना जब वो फिर नाशुक्री जो होती है ना, नाशुक्री इंसान को कमज़ोर और दूसरों का मोहताज बनाती है। तो इसलिए जब वो नाशुक्री नहीं करेगी, तो फिर वो कमज़ोर भी नहीं होती, फिर वो किसी का मोहताज भी नहीं होती है। जबकि शुक्र इंसान को ना अंदर से मजबूत और आज़ाद कर देता है। ये यकीन जाने है मेरी बात, चाहे हालात कितने ही ख़िलाफ़ क्यों ना हो। मैं कहती हूँ, वो शिकवा करने के बजाय उन छोटी नेमतों को देखती है ना, तो जो इसके पास मौजूद हैं, तो फिर बस अल्लाह ताला उसकी हर परेशानी को ना आसानी में तब्दील कर देता है। एंड मैंने यहाँ पे मैं बताती चलूँ, मैंने इसमें जो स्पाइसेस डाले थे, 1 टेबल स्पून मैंने चिकन पाउडर लिया था, हाफ़ टेबल स्पून मैंने यहाँ पे ना लहसुन पाउडर ले लिया था। लहसुन अदरक का पेस्ट मैं नहीं डालूँगी यहाँ। एंड मैंने हस्बे ज़ायक़ा मैंने सॉल्ट लिया था। 1 टेबल स्पून मैंने ना कुटी हुई ब्लैक पेपर ले ली थी। 1 टेबल स्पून मैंने रेड चिल्ली ले ली थी, और हाफ़ टी स्पून से भी हाफ़ टी स्पून, मतलब चौथाई हिस्सा मैंने ना हल्दी का ऐड कर लिया था। इसके बाद मैंने थोड़ा सा हरा धनिया और 2-3 हरी मिर्चें लेके बारीक क्रश करके इसमें डाल दी थी। जो मैंने चिकन बॉयल की थी, उससे शेडेड करके इसके अंदर डाल दिया था। जी जनाब, तो ये हो गई हमारी पहली बात। देखिए, दूसरी बात ये होती है कि ना अपने अंदर जो आपका अपने अंदर का जो अकेलापन होता है ना, उसी को आपको अपनी ताकत बनाना है। मतलब कि ना, जो मज़बूत औरत अकेलेपन से घबराती नहीं है ना, वो मतलब कि कोई मेरे साथ नहीं है या कोई भी मेरे साथ खड़ा नहीं है, मेरा कोई नहीं है, तो बस फिर वो ये जानती है कि तन्हाई कोई कमज़ोरी नहीं है, बल्कि ना ये तो वही कीमती तो वक्त है उसके लिए, कि जो इंसान को ना अपने रब के करीब करता है। ये बात याद रखिएगा। देखिए, जब रात को सब सो जाते हैं ना, हम तो, और चारों तरफ खामोशी होती है, तो फिर वो अपने रब से अपना ना रिश्ता जोड़ती है। ये आप कभी भी अपनी लाइफ में भी देखिएगा कि जब आपको चारों तरफ से आपको बिल्कुल अंधेरा नज़र आए, कि कोई आपके साथ नहीं है, तो वाकई फिर आप ना अल्लाह ताला से आपका ना एक रिश्ता, एक बॉन्डिंग बहुत करीब हो जाती है। तो और बिल्कुल ही ऐसा लाइफ में होता है मुझे भी, जब हर तरफ से ना कोई कुछ नज़र नहीं आ रहा होता। एक तो वैसे ही हमें पाँचों टाइम का नमाज़ अदा करनी चाहिए, बट मैं आपको बता रही हूँ, इससे कब कुछ ज़्यादा दिल घबराता है ना, तो बस दिल करता है वरना सजदे में चले जाएं, बस नमाज़ पढ़ लें, कुछ पढ़ लें। और यकीन माने, उस टाइम रात का जो सजदा होता है, उसमें इतना सुकून होता है
تو بس پھر نا جو وہ اپنے رب سے اپنا رشتہ جوڑ لیتی ہے، اور یہیں سے پھر نا اس کے اندر وہ حوصلہ جو ہوتا ہے نا پیدا ہو جاتا ہے، جو اسے کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بچاتا ہے۔ مطلب آپ صرف اتنا ہی کہہ دینا میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، بس میرا کوئی نہیں ہے تو کیا ہوا، اللہ ہے نا، میں نے اس سے کہہ دیا۔ آپ کبھی نوٹ کیجیے گا، آپ کو کتنی پریشانی کیوں نہ ہو نا، مگر آپ پھر بھی آپ کو کوئی اسباب کوئی وسائل نہ بنے تو آپ سجدے میں جائیں گے نا، آپ کو اتنا سکون ملتا ہے۔ بھلے آپ کی کہیں سے کوئی غیبی مدد بھی نہیں ہوگی، مگر آپ اس ٹائم سجدہ کر کے نماز پڑھ کے آپ اتنا سکون فیل کریں گے۔ اور کبھی اگر اس حالت میں نماز نہیں پڑھیں گے تو آپ کا آٹومیٹک دل گھبرائے گا، دل پریشان ہوگا۔ نیکسٹ دیکھیں، تیسری بات دیکھیں، دوسروں کے لیے نا ہمیشہ آسانی پیدا کریں، آسان بنیں۔ مطلب کہ نا جو عورت دوسروں کے دکھ درد کو سمجھتی ہے نا تو پھر ان کے زخموں پر مرہم لگا دیتی ہے، مطلب مرہم کر دیتی ہے، اور لوگوں کے لیے آسانی کا سبب بنتی ہے نا، تو اس کے اپنے راستے خود بخود آسان کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ۔ یہ بات یاد رکھیے گا۔ بھلے آپ کے پاس، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا، کچھ بھی نہ ہو، کوئی عورت اگر کسی عورت کا دکھ سن کے، کسی دوسرے انسان کا دکھ سن کے اس کا غم بانٹ لیتی ہے نا، اس کو چھوٹا موٹا بھی اس کی ہیلپ کر دیتی ہے، تو پھر بس اسے اللہ تعالیٰ خود ہی راستے آسان کر دیتا ہے، اچھے راستے نکال دیتا ہے۔ پھر وہ اکیلی ہی ہو کر بھی نا اکیلے نہیں رہتی ہے بے شک، کیونکہ اس کی نیکی اور دعائیں جو ہوتے ہیں نا اس کے ارد گرد کا ایک حصار باندھ لیتی ہیں۔ یاد رکھیے گا، آپ کبھی بھی دیکھیں، آپ کتنے کسی کی بھی چھوٹی سی مدد کریں گے نا، کبھی بھی آپ کو اس کا صلہ لازمی ملتا ہے، آپ کو ہر برائی ہر نا اس سے بچا کے رکھتا ہے۔ مطلب وہ بھی دوسروں کی جو دعائیں ہوتی ہیں وہ آپ کے ارد گرد ایک حصار باندھ لیتی ہے۔ تو یہاں پھر میں نا اس کے اندر میں نے بریڈ کمس لے لیے تھے ایک طرف، اور میں نے انڈا جو ہے اس میں پھینٹ کے، اور اس میں تھوڑی سی بلیک پیپر اور ہلکا سا سالٹ ڈال کے میں نے اسے کوڈنگ کر کے اس کو اچھے سے فرائی کروں۔ میں یہاں بتاتی چلوں کہ دیکھیں، میں نے آپ سے کہا تھا کہ جس عورت کے پاس جتنا ہے وہ اس میں شکر الحمدللہ کا ہے، تو بہت بڑی بات ہے۔ سیم میری یہ مثال یہاں آ گئی کہ میرے پاس نان اسٹک کا فرائی پین نہیں ہے، تو میرے پاس یہ کڑھائی تھی کوکنگ پین والا، تو میں نے اسی کے اندر فرائی کر لیا۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا جب میرے پاس ہوگا انشاءاللہ بہت جلد میں لے لوں گی نان اسٹک کا فرائی پین بھی، مگر دیکھیں جو میرے پاس جتنا ہے میں اللہ کا شکر ادا کر کے اس میں سارا کام کر لیتی ہوں۔ مجھے پتہ ہے یہاں نان اسٹک میں یہ والے اسپیچولا یوز نہیں ہوتے، بٹ میرے پاس نہیں تھے، پھر میں نے بولا، مگر پھر بھی شکر الحمدللہ میں اس میں اپنا کام ڈن کر رہی ہوں۔ اور جیسے میں نے کہا تھا کہ ہم لیڈیز ہر طریقے سے اپنا کام مینیج کر لیتی ہیں، سو یہ آپ کے سامنے ہی ہے۔ تو پلیز مجھے میری اس بات کو اوائڈ کیجیے گا کہ کوئی مجھے کمنٹس میں نہ کہہ دے کہ میں نے نا یہاں پہ اسپیچولا نان اسٹک میں لوہے کا اسٹیل کا یوز کر لیا تھا، بٹ میرے پاس تھا نہیں، تو پھر بھی اللہ کا شکر ہے کہ میں اپنا اس طریقے سے ڈن کر رہی ہوں، بیسٹ دینے کی کوشش کر رہی ہوں۔ جی تو چلتا ہے، لیکن چوتھی بات جو تھی نا، اپنی اصلاح خود کرنا، مطلب اور نہ بہانے نہ بنانا۔ چوتھی بات اہم ہے کہ نا وہ خود سے نظریں نہیں چراتی ہے نا عورت، وہ اپنی غلطیوں کو چھپانے کے لیے نا کوئی چھوٹے بہانے نہیں بنا رہی ہوتی ہے، اور نہ ہی اپنے مسئلوں کا الزام جو ہے دوسروں پر ڈالتی ہے۔ آپ کبھی بھی اپنی لائف میں دیکھیے گا، وہ نا اکیلے بیٹھ کر سوچتی ہے کہ یار مجھ سے نا اس میں کہاں کمی رہ گئی، اور نہ اسے خود کو کیسے بہتر بنانا چاہیے یا کیسے بہتر بنایا جائے۔ کبھی بھی آپ دیکھیے گا، کبھی بھی کوئی پریشانی آئے نا تو وہ کوئی بہانہ نہیں بناتی ہے، مطلب اپنی خود کی اصلاح کرتی ہے کہ نہیں یار، اگر میرا ایک کام نہیں ہوا نا، یا مجھ سے خراب کام ہوا تو اس میں نے کہیں نہ کہیں کچھ غلطی کی تھی، اس کو میں کیسے بہتر بناؤں۔ تو بس جب انسان اپنی اصلاح خود کرنے لگ جائے نا تو اسے کسی کی تعریف یا تاکید کی ضرورت نہیں رہتی ہے۔ پانچویں اور آخری بات ہے کہ نا وہ اپنی زندگی کی بھاگ دوڑ میں دوسروں کے ہاتھ میں دینے سے صاف انکار کر دیتی ہے۔ وہ جانتی ہے کہ تھکن بھی ہوگی نا، تو مشکلات بھی آئیں گی، لیکن ہاتھ پر ہاتھ دھر کے بیٹھنے کی بجائے نا خود محنت کرنا، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا اور حالات کا خود مقابلہ کرنا ہی اصل زندگی ہے۔ کوئی بھی کتنی پریشانی میں کیوں نہ ہو، ہر عورت چاہے گی کہ میں خود نہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہو جاؤں، کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلاؤں، خود مختار بنوں۔ تو جی الحمدللہ آج کی میری ریسیپی ڈن ہو گئی تھی۔ ریسیپی لازمی ٹرائی کیجیے گا، میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر لازمی کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور میرے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا میری بات ہے میری ریسیپی کیسی لگی۔ بس آخر میں آپ کو اتنا بولوں گی، دیکھیں زندگی میں جدوجہد سب کی جاری رہے، تھکن بھی ہوتی ہے اور کبھی کبھار دل بھی اداس ہوتا ہے، لیکن یاد رکھیے جو عورتیں خود کو بدلنے کی، اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کی اور حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کی کوشش کرتی ہوں، کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتی۔ تو بس جی جناب، میری آج کی ویڈیو میں یہی کچھ باتیں تھیں جو آپ سے شیئر کرنی تھی۔ امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوں گی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیے گا۔